जीदू कृष्णमूर्ति, पहली अवामी गुफ्तगू, नई दिल्ली, 30 अक्टूबर 1982। खतरनाक दुनिया। हम इंसान हैं, किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं। हम इंसान हैं जो एक बहुत ही खतरनाक दुनिया का सामना कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा गैर यकीनी सूरत हाल, कन्फ्यूजन का सामना है। और जब जहन कन्फ्यूजन का शिकार हो जाता है तो हम हिफाजत के लिए किसी किस्म की अथॉरिटी तलाश करते हैं। हम सबसे पहले गौर करेंगे कि अगर आप चाहें तो यहाँ क्या हो रहा है। जैसा कि कोई देख सकता है कि मुल्क एक बड़ी उलझन, बड़ी गैर यकीनी सूरत हाल से गुजर रहा है। यहाँ अफरा तफरी है, लोगों के पास कोई समत नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से हम इस हालत में हैं जब हम उलझन का शिकार, गैर यकीनी, गैर महफूज माजी में हल तलाश करने की कोशिश करेंगे, अपनी पुरानी रवायात की तरफ वापस जाएंगे तो पूरी दुनिया में यही हो रहा है। वहाँ बुनियाद परस्त हैं जो बाइबल को अपना इख्तियार तस्लीम करते हैं। इस्लाम के बुनियाद परस्त हैं जो नज़र आते हैं। बुनियाद परस्त हैं जो मार्क्स की तरफ देखते हैं। लिहाजा जब हम गैर यकीनी उलझन में बहुत परेशान होते हैं तो हम किसी किस्म की अथॉरिटी, किसी किस्म की किताब, माजी की तरफ समत तलाश करने के लिए देखते हैं। क्या लीडरों, तमाम ग्रोहों, तमाम नाम नहाद संतों ने इंसानियत की कोई खिदमत नहीं की? क्योंकि हम वो हैं जो इस वक्त हम हैं। तो इस सारी उलझन की असल वजह क्या है? क्योंकि जब कोई वजह तलाश कर सकता है तो हम उसे खत्म भी कर सकते हैं। एक वजह की इंतहा होती है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि हम एक दूसरे की पैरवी कर रहे हैं। लिहाजा हम पूछ रहे हैं कि इस उलझन, इस दयानतदारी की कमी, इस बेहिसी के एहसास की क्या वजूहात हैं, क्या असबाब हैं, इन सब की जड़ क्या है? हम में से अक्सर अलामात के साथ खेलते हैं। हम कहते हैं कि ये ज्यादा आबादी की वजह से है, बुरी हुकूमतों की वजह से है। पूरी दुनिया में यही है, क़ियादत की कमी, इखलाकियात की कमी, ये सब अलामतें हैं। लेकिन कभी कोई नहीं पूछता कि इन सब की वजह क्या है। और जब आप इसकी वजह दरियाफ्त करने लगें तो हम में से हर एक मुख्तलिफ राय देगा। आप जितने ज़्यादा सीखेंगे, असबाब का उतना ही बड़ा दावा करेंगे। लेकिन हम ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, हम आम लोग हैं, हम आम आदमी हैं। हम न बहुत कम ज़हीन हैं और ना ही बहुत ज़्यादा ज़हीन। लेकिन हम इसमें फंसे हुए हैं, इस अजीम हंगामे में जो दुनिया में मौजूद है। और यहाँ जंगें हो रही हैं, हर कौम, हर ग्रोह जंग की तैयारी कर रहा है। मुझे हैरत है कि क्या आप इन सब से वाकिफ हैं? हर मुल्क, बिलखुसूस सनती ममालिक, बाकी दुनिया को असला फराहम कर रहे हैं। दूसरे दिन लंदन में टेलीविजन पर एक सनतकार का इंटरव्यू किया जा रहा था और सनतकार ने कहा कि हम अपना 80% असलहा बैरून मुल्क बेचते हैं और 20% अपने पास रखते हैं। ये सब सनती ममालिक में हो रहा है और कोई नहीं कहता कि हमें जंग क्यों करनी है, एक दूसरे को क्यों मारना है, एक दूसरे को क्यों कत्ल करना है। वो एटमी जंग रोकने की बात कर रहे हैं लेकिन तमाम जंगें खत्म नहीं कर रहे। इंसान ने खुद को इस हालत में क्यों गिरा रखा है? बराह करम ये पूछना बहुत जरूरी है।
ہمیں دوسرے لوگوں کو کیوں مارنا پڑتا ہے؟ کس لیے؟ اپنی قوم کے لیے، اپنے مخصوص گروہ کے لیے۔ جنگ کا تصور ایک عظیم تاریخی عمل ہے جسے ہم نے قبول کر لیا ہے، اور یہ ایک عظیم حقیقت بن چکا ہے۔ لیکن اس کی جڑ یہ ہے کہ ہم ایک وہم میں رہتے ہیں کہ ہمارے ملک کی حفاظت ہونی چاہیے۔ آپ کا ملک کیا ہے؟ براہ کرم یہ سوالات پوچھیں۔ آپ کس چیز کی حفاظت کر رہے ہیں؟ آپ اپنے گھر کی حفاظت کر رہے ہیں؟ آپ اپنے خیالات، اپنے بینک اکاؤنٹ کی حفاظت کر رہے ہیں؟ جب پوری دنیا تنزلی کا شکار ہو رہی ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہی ہے، ہم بنیادی وجوہات کی تحقیق نہیں کر رہے ہیں۔ لہٰذا ہم دوستوں کے طور پر ایک ساتھ جا رہے ہیں۔ براہ کرم اس بات کو ذہن میں رکھیں، دو دوستوں کے طور پر جو ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے، جو دوستانہ ہے، جو ایک دوسرے سے پیار رکھتے ہیں اور اس مسئلے کا سامنا کر رہے ہیں جو کہ ہم انسان کیوں ہیں، وہ بن جائیں جو ہم ہیں۔ الجھن میں غیر یقینی کسی بھی رہنما کی پیروی کرنا جو ساتھ آئے۔ ملک ٹوٹ رہا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے، سکھ، مسلمان، ہندو وغیرہ وغیرہ۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اسپیکر آپ کو بتائے، یا آپ کا دماغ، آپ کا ذہن پوچھ گچھ کرنے کے لیے کافی متحرک ہے؟ آپ کو بتانے کے لیے ایک اسپیکر پر انحصار نہیں کرنا چاہیے۔ ہم اس بات پر ایک ساتھ بات کریں گے، جس کا مطلب ہے کہ آپ کا دماغ، آپ کا ذہن بولنے والے کی طرح متحرک ہونا چاہیے، اور یہ تبھی فعال ہو سکتا ہے جب آپ یہ نہ کہہ رہے ہوں میں ہندو ہوں، بدھ مت ہوں، یا جو بھی ہوں۔ ہم پوچھ گچھ کے لیے آزاد ہیں۔ انکوائری کا مطلب ہے کہ پہلے دیکھنا یہ ہے کہ اصل میں کیا ہو رہا ہے، نہ کہ جو ہو رہا ہے کے متعلق کوئی نظریہ۔ دراصل اپنے دل سے، اپنے دماغ سے، اپنی صلاحیت سے دیکھنے کی اپنی توانائی سے انکوائری کرنا مقصود ہے۔ آپ کا بہت لہٰذا ہم دو دوستوں کے طور پر ایک ساتھ جا رہے ہیں۔ براہ کرم اس بات کو ذہن میں رکھیں، دو دوستوں کے طور پر جو ایک دوسرے کے خلاف نہیں ہے، جو دوستانہ ہے، جو ایک دوسرے سے پیار رکھتے ہیں اور اس مسئلے کا سامنا کر رہے ہیں کہ ہم انسان کیوں ہیں، وہ بن جائیں جو ہم ہیں۔ الجھن میں غیر یقینی طور پر کسی بھی رہنما کی پیروی کرنا جس کی وجہ سے ملک ٹوٹ رہا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے، سکھ، مسلمان، ہندو وغیرہ میں بٹ رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا آپ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ اسپیکر آپ کو بتائے، یا آپ کا دماغ، آپ کا ذہن پوچھ گچھ کرنے کے لیے کافی متحرک ہو چکا ہے؟ آپ کو بتانے کے لیے اسپیکر پر انحصار نہیں کرنا چاہیے۔ ہم اس بات پر ایک ساتھ بات کریں گے، جس کا مطلب ہے کہ آپ کا دماغ، آپ کا ذہن بولنے والے کی طرح متحرک ہونا چاہیے، اور یہ تبھی فعال ہو سکتا ہے جب آپ یہ نہ کہہ رہے ہوں کہ میں ہندو ہوں، بدھ مت ہوں، یا جو کچھ بھی ہوں۔ ہم انکوائری کے لیے آزاد ہیں۔ انکوائری کا مطلب ہے کہ پہلے یہ دیکھنا
کہ اصل میں کیا ہو رہا ہے، نہ کہ جو ہو رہا ہے اس کے متعلق کوئی نظریہ قائم کریں۔ دراصل اپنے دل سے، اپنے دماغ سے، اپنی صلاحیت سے، دیکھنے کی اپنی توانائی سے انکوائری کرنا مقصود ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔